नादरीन, इमरान खान साहब के जो वकील हैं सलमान सफदर साहब, बैरिस्टर सलमान सफदर, मैं इन्हें अच्छी तरह जानता हूँ। ये बड़े काबिल वकील हैं। इन्होंने सैकड़ों मुकदमात इमरान खान साहब के लड़े हैं और अब इन्होंने एक बहुत बड़ा दावा किया है। दावा उनका ये है कि इमरान खान साहब की अब रिहाई हो जाएगी कानून के मुताबिक। यानी अगर कानून के मुताबिक चलें तो इमरान खान साहब की रिहाई बिल्कुल मैच्योर हो चुकी है। जनवरी से दोनों मियाँ बीवी ने, इमरान खान साहब ने और बुशरा बीबी ने, अपनी जमानत हासिल करने के लिए दरखास्त दी हुई है और 8-9 माह के बाद अलकादर की हेयरिंग होने जा रही है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और दोनों की जमानत जो है वो कंफर्म है। यानी अगर कोई रुकावट अदालत की जानिब से ना डाली गई तो दोनों को जमानत मिल जाएगी और उनकी रिहाई मैच्योर हो जाएगी। यानी असूलन और कानूनी तरीके से इमरान खान साहब को कल रात तक जेल से बाहर आ जाना चाहिए। ये तो बात है वो जो सलमान सफदर साहब कह रहे हैं या बाकी कानून को जानने वाले लोग या कानूनदान या वकला, वो यही बात करते हैं कि इसी तरह जमानत हो जाती है। फिर दूसरा, एक खातून की जमानत को 10 माह तक रोके रखना, ये भी एक नेक्स्ट लेवल की नाइंसाफी है जिसकी कोई और मिसाल नहीं है, जो बुशरा बीबी के साथ किया गया। फिर देखें ना, इसमें आप एक दो चीजों पे और गौर करें। अच्छा, क्या इमरान खान छूटेंगे या नहीं छूटेंगे, मैं आपको भी बताता हूँ। यहाँ पे इमरान खान साहब से कानूनी इंतकाम लिया जा रहा है। तोशाखाना केस में पैटर्न इन चीफ जनाब इमरान खान साहब को एक ही हकायक पर मुकदमा में तीसरी बार ट्रायल किया जा रहा है। यानी मुकदमा एक ही नौयत का है, अब तीसरी मर्तबा इमरान खान साहब को उस पर ट्रायल किया जा रहा है। तोशाखाना में फर्ज करें कि एक वजीर आजम है, वो 200 चीजें ले गया। वैसे इतनी चीजें तो नहीं ले जाते, लेकिन 200-300 चीजें भी ले जाते हैं। शरीफ खानदान जितना सामान तोशाखाना से ले गया, अगर हर चीज पे एक एक मुकदमा बनाया जाए तो अगले 200 साल उनके ऊपर मुकदमा जो है वो चलते रहेंगे। ये जो काकड़ साहब आए थे निगरान वजीर आजम, ये जो सामान ले गए, अगर इसी तरह एक एक करके मुकदमा बनाया जाए तो ये भी इनकी बाकी जिंदगी और इनकी नस्लें यही मुकदमे ही लड़ते रहेंगी। इमरान खान साहब पे एक ही मुकदमे को 3 दफा चलाया गया। यानी पहली मर्तबा एक जज हमायूं दिलावर साहब ने 3 साल की सजा सुनाई इसी मुकदमे में, फिर जरा इसको ट्विस्ट करके दोबारा लाया गया और फिर जज जो है बशीर साहब, उन्होंने 14 साल की सजा सुना दी इसी मुकदमे में, और अब तीसरी मर्तबा एक और जज के साथ यही मुकदमा लाके फिर अडियाला जेल में ट्रायल किया जा रहा है। तो इमरान खान पाकिस्तान की वाहिद शख्सियत है, दुनिया का आप समझ लें, जिसको एक ही मामले में तीसरी मर्तबा ट्रायल किया जा रहा है। एक ही नौयत का, एक ही चीज का, एक ही मुकदमा है और तीसरी मर्तबा वो ट्रायल हो रहे हैं। इमरान खान साहब के वकील ने एक और बड़ी अजीब बात बताई। उन्होंने कहा 2 टोटल गवाह हैं जो इमरान खान साहब के खिलाफ आते हैं जो काबिल जिक्र है, बाकी तो सारे झूठे ही साबित हो गए हैं। एक इनामुल्लाह शाह, ये इमरान खान साहब के साथ ही होता था, एक सुहेब अब्बासी। अच्छा, ये जब भी आते हैं ना अदालत में तो इनसे कोई सवाल किया जाता है तो कहते हैं जी आज हमें सिर्फ इस तोहफे की हद तक याद है, चीजें पिछली हम भूल गए। इंसानी याददाश्त है ना, अब ये किसी इदारे की तरह तो काम करते नहीं, आम लोग हैं। तो ये ऐसे गवाह हैं जिनको जो चीजें याद दिला के भेजी जाती हैं कि प्रोसिक्यूशन आपसे ये पूछेगी आपने ये जवाब दे देना है, जज आपसे ये पूछेगा आपने ये जवाब दे देना है, इस तोहफे से मुतालिक आपसे जो भी बातें होंगी वो अपने आप को याद दिला दी है। अगर उनसे कोई सवाल करता फलानी चीज का बताओ जी, वो मुझे याद नहीं है, ये वाली बात बताओ मुझे याद नहीं, वो जो पिछली तुमने गवाही दी थी एक और वो भी मुझे याद नहीं, क्योंकि झूठ याद नहीं रहता। लिहाजा इन्हें एक ही तोहफे के ऊपर तैयारी करवा के भेजा जाता है और ये आगे बता दें जी इस तोहफे की हद तक हमें सिर्फ मालूमात है। अब अंदाजा करें गवाह भी इनके पास कैसे कमजोर है। जजों को तो ऐसे गवाहों को नॉर्मली जज उठा के अंदर कर देते होते हैं झूठी गवाही में और गुमराह करने में अदालत को। इस जुर्म के अंदर भी ये बंदे अंदर हो जाते हैं, लेकिन यहां पे जनाब काम चल रहा है क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट इसके पीछे खड़ी है। अच्छा, अब ये वकला को लगता है कि बहुत बड़ा दावा है कि इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे कल के दिन में, लेकिन क्या हो जाएंगे? तो मेरी दानिश में ऐसा नहीं होगा। इमरान खान साहब की रिहाई ऐसे नहीं होगी। अगर किसी वक्त इमरान खान साहब रिहा होंगे भी ना और एस्टेब्लिशमेंट पे बहुत ज्यादा दबाव होगा इमरान खान साहब को रिहा करने का, तो एस्टेब्लिशमेंट उससे पहले जो एस्टेब्लिशमेंट के अपने बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के वफादार हैं या एस्टेब्लिशमेंट जिन लोगों के साथ कंफर्टेबल है, उन लोगों की इमरान खान के साथ तवातर के साथ मुलाकातें शुरू करवा देगी, उन लोगों को रेलिवेंट करेगी और एस्टेब्लिशमेंट कोशिश करेगी कि इमरान खान की रिहाई चाहे इमरान खान की अपनी जदोजहद के नतीजे में हो, चाहे अवामी जदोजहद के नतीजे में हो, चाहे सोशल मीडिया, आलमी, ओवरसीज पाकिस्तानी और इंटरनेशनल और नेशनल प्रेशर के नतीजे में हो, कुछ भी हो, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट कोशिश करेगी कि इसका क्रेडिट वो अपने लोगों को दे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में।
या कम से कम ऐसे लोगों को इसका क्रेडिट दे या उनको हीरो बनाए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एस्टेब्लिशमेंट के एसेट्स हैं। कोशिश वो ये करेगी, लेकिन सोशल मीडिया का दौर है, लोग सारा कुछ खोल कर रख देते हैं। इमरान खान साहब खुद बड़े समझदार हैं। अलीमा खानम बाहर आई और उन्होंने आकर कुछ बातें बताई, इनमें कुछ चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो देखे, मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब की ऐसे रिहाई होगी। मेरे ख्याल में अलीमा खानम को भी यही लगता है और उन्होंने भी ये कहा कि ये तोशाखाना में इमरान खान साहब को पहले सजा देंगे और उसके बाद फिर अल कादर में जमानत मिलेगी, वरना ये होगा नहीं, क्योंकि बुशरा बीबी को भी अभी अंदर रखना है, वरना बुशरा बीबी को तो अब तक बाहर आ जाना चाहिए था। अच्छा जी, इमरान खान ने कहा कि इन्होंने पहले ही सजाएं लिख कर रखी होती और ये सजाएं इन्होंने सिर्फ मुझे सुनानी होती, इनके गवाह झूठे साबित हो रहे हैं, वरना अभी तक मैं बाहर आ जाता। इमरान खान साहब ने भी वही बात की। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बड़ी मेहनत करके ये लाए, जैसे इन्होंने 26 तरमीम ये वो सारा कुछ किया, और बार बार वो तारीख मनसूख करते हैं, वो बड़ी मेहनत कर रहे हैं इमरान खान साहब का केस ना लगे। 8-9 माह तो हो गए हैं, इमरान खान साहब का केस लगने ही नहीं दिया जा रहा। जो सबसे इंपॉर्टेंट बात इमरान खान साहब ने की कि वो बार बार आए, इमरान खान साहब ने बार बार इसके ऊपर बात की जब उन्हें मौका मिलता था, और बार बार आकर उन्होंने वादिये तीरा के वाकये पर अफसोस का और दुख का इजहार किया। इमरान खान साहब ने कहा कि खवातीन और बच्चों की शहादत पे उन्हें बहुत तकलीफ है। उन्होंने कहा कि मैं 1 साल से कह रहा हूं कि ऑपरेशन ना करें, यहाँ पे कोलेटरल डैमेज होगा, इसके नतीजे में नफरतें बढ़ेंगी और दहशतगर्दी बढ़ती चली जाएगी, और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को ट्रैप कर दिया गया है। अफगानिस्तान में भी वो ये कह रहे हैं कि इसी तरह हुआ था, जब अमेरिका दहशतगर्दों के ऊपर अटैक करता था या हमले करता था तो कोलेटरल डैमेज बहुत बड़े पैमाने पर होता था। करजई की और गनी की जो 2 अदवार गुजरे हैं उसमें उन्हें ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हुई है कि तालिबान जहां पे भी जाते थे उन्हें बहुत बड़ी सपोर्ट इसलिए मिलती थी कि लोगों के साथ जुल्म बहुत हुआ था ऑपरेशन के नाम के ऊपर। तो ये इमरान खान साहब ने मिसाल दी। फिर उन्होंने कहा जी आसिम मुनीर साहब की जो अफगान पॉलिसी है उस पर शदीद तनकीद की इमरान खान साहब ने, तफसीलात आ जाएगी, मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और जी अफगानों के खिलाफ बयानात भी दिए गए, हमले भी, बेदखलियां भी, ड्रोन हमले भी, ये सारी चीजें इमरान खान साहब ने कहा गैर जरूरी और गलत है। आसिम मुनीर साहब सारी दुनिया में जाते हैं, इनको जाना चाहिए था अफगानिस्तान, और अफगानिस्तान जाके अफगानिस्तान के साथ मामलात करने चाहिए थे, क्योंकि पाकिस्तान का अमन वहां पे जुड़ा है। इमरान खान साहब कहते हैं कि आसिम मुनीर साहब जो मौजूदा ऑपरेशन हो रहे हैं उससे 2 मकासद हासिल करना चाहते हैं। नंबर 1, उन्हें आलमी सतह पे पजीराई मिल जाए, तारीफ हो जाए कि वो मुजाहिद है जो दहशतगर्दी के खिलाफ खड़ा है और लड़ रहा है, तो ये ऑपरेशन शुरू करके वो एक ये तासुर बनाना चाहते हैं आलमी सतह पे। नंबर 2, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुकम्मल तबाही इससे उनको हासिल होगी, क्योंकि तहरीक इंसाफ जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में उनकी हुकूमत है। जब इतनी दहशतगर्दी बढ़ेगी, लोगों का कत्लेआम होगा, ऑपरेशन के नतीजे में कोलेटरल डैमेज होगा, तो वहां जो इंतजामी जमात है वो कमजोर पड़ जाएगी। एएनपी के साथ भी इमरान खान साहब कहते रहे माजी में ये हुआ था। बुशरा बीबी ने एक स्टेटमेंट दिया है, इमरान खान साहब की अहलिया साबिक खातून अव्वल और जेल भी काट कर आई है। बुशरा बीबी के बारे में पहले मैं 1-2 चीजें आपको बता दूं कि इनके बारे में बहुत क्लेम किया गया कि ये टूट चुकी हैं। बहुत सारे लोगों ने कहा कि ये कंप्रोमाइज हो गई हैं, कई लोगों ने कहा कि वो डील कर रही हैं, कई लोगों ने कहा कि वो इमरान खान का साथ छोड़ देंगी और वादा माफ गवाह बन जाएगी। लेकिन उन्होंने ये सारे अंदाजे गलत साबित किए। जब उनके ऊपर मुकदमा हुआ और उनको गिरफ्तार करने का हुक्म दिया गया तो वो फौरी तौर पे खुद पहुंची गिरफ्तारी देने के लिए और उन्होंने जाकर अपनी गिरफ्तारी दे दी। तो ये उनका कंडक्ट रहा और उन्होंने फिर बड़ी साबित कदमी के साथ गिरफ्तारी के दिन गुजारे। उन्हें पहले बनी गाला में हाउस अरेस्ट किया गया था, खुद ही उन्होंने अदालत से रुजू किया, खुद ही दरखास्त दी और खुद ही उन्होंने अपने आप को जेल भिजवाया, और सख्तियां भी उन्होंने बर्दाश्त की हैं और काफी प्रॉब्लम्स। बुशरा बीबी का ये भी बताया गया बीमार भी हो गई, उन्होंने इस खदशे का इजहार भी किया कि उन्हें जहर दिया गया। तो मल्टीपल चीजें उनके साथ हुई हैं, लेकिन उन्होंने इमरान खान साहब का साथ नहीं छोड़ा। अभी बुशरा बीबी ने इमरान खान साहब के एहतजाज से 2 दिन कबल, उससे 2 रोज कबल उनका स्टेटमेंट आया, और ये तफसीली स्टेटमेंट है जो 21 और 22 तारीख की दरमियानी शब को, यानी उसके पहले हिस्से में ही शाम के वक्त जो है वो ये रिलीज किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। इसमें 3-4 चीजें हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट है। पूरा स्टेटमेंट जो है वो काफी लंबा है, 8-9 मिनट का स्टेटमेंट है। ये एक तो मुख्तसर स्टेटमेंट होना चाहिए था, बाअसर स्टेटमेंट होना चाहिए था। इसमें बुशरा बीबी का स्टेटमेंट आना जरूरी था, वो इमरान खान की अहलिया है और उनके बोलने का इम्पैक्ट होना है। जैसे इमरान खान साहब की बहनें हैं वो बात करती हैं तो लोग उस पर बिलीव करते हैं कि ये इमरान खान की बहनें बात कर रही हैं, तो इनका कोई पॉलिटिकल इंटरेस्ट नहीं है।
ایسے ہی اگر عمران خان صاحب کی اہلیہ بات کریں گی تو لوگوں کو اس کے اوپر بھی، اور کیونکہ ایک لیڈر اندر ہے، جیل میں ہے، اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ ذوالفقار علی بھٹو کی جو وائف ہے، وائف تھیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، انہوں نے بھی جو ہے وہ اپنے شوہر کے لیے تحریک چلائی تھی۔ نواز شریف کی اپنی اہلیہ، وہ بھی اب دنیا میں نہیں ہے، انہوں نے بھی اپنے شوہر کے لیے تحریک چلائی تھی۔ اسی طرح جو ہے وہ بشرا بی بی کے پاس اب یہ موقع ہے، وہ اپنے شوہر کے لیے تحریک چلا رہی ہیں اور اس کا حصہ بن رہی ہیں۔ تین چار چیزیں جو انہوں نے عام کہی، ایک تو انہوں نے مخاطب کیا پولیس کو اور انتظامیہ کو اور حکومت کو، انہوں نے کہا جی آپ غیر قانونی کام نہ کریں، کیونکہ ہم قانون ہاتھ میں نہیں لیتے، ہمارے ساتھ زیادتی مت کریں، ہم پرامن طریقے سے احتجاج کرنے کے لیے آنا چاہتے ہیں۔ اور عمران خان کے حق میں نکلنے کے لیے انہوں نے سب کو کہا کہ آپ سارے لوگ نکلیں، ایک ایک طبقے کو انہوں نے مخاطب کر کے کہا کہ آپ سب کو نکلنا ہوگا عمران خان صاحب کی آواز پہ، اور یہ کتنا ضروری ہے اس کے بارے میں انہوں نے بتایا۔ اب جو اگلی تین چیزیں، ان میں ایک انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان بدلہ نہیں لے گا، یہ انہوں نے کنفرم کیا اور یہ انہوں نے یقین دہانی کرائی ایک طرح سے موجودہ سسٹم کو کہ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ عمران خان اقتدار میں آ کے آپ سب سے بدلہ لے گا تو عمران خان بدلہ نہیں لے گا۔ اب اس میں جو ہے وہ چند سوالات ہیں، یعنی ارشد شریف کی فیملی کو تو بدلہ چاہیے، اور عمران خان صاحب بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ میں اپنی ذات کے لیے بدلہ نہیں لوں گا، یعنی جو میرے ساتھ آپ نے کیا اس کے لیے بدلہ نہیں لوں گا، لیکن جو اس ملک کے ساتھ، اس ملک کے شہریوں کے ساتھ اور عام پاکستانیوں کے ساتھ ہوا وہ قانون کے مطابق انصاف ہوگا۔ یعنی لوگوں کو جواب تو دینا پڑے گا نا، جب تک، یعنی یہ تو پھر ایک طرح کی ڈیل ہو جائے گی۔ اگر عمران خان بھی وہی کرتے ہیں جو نواز شریف نے کہا ٹھیک ہے جی مجھے اقتدار دے دیں، میں کسی کو کچھ نہیں کہوں گا، تو یہ نہیں ہونا یہاں پہ بدلہ نہ لینے کا مطلب جو مجھے سمجھ آیا وہ یہ ہے کہ اپنی ذات، میرے اوپر جو آپ نے کیچڑ اچھالا یا میرے ساتھ جو آپ نے زیادتی کی میں اس کو بھلا سکتا ہوں، لیکن جو پاکستان کے ساتھ، جو پاکستانیوں کے ساتھ ہوا وہاں تو رول آف لا ہوگا، اور اگر تو قانون اپنا رستہ بنائے گا تو پھر تو بہت سارے لوگوں کو سزا بھی ہوگی۔ لیکن یہ یقین دہانی بشرا بی بی نے جو کروائی، یہ اس کے بڑے گہرے اثرات ہیں اور یہ میسج بہت گہرا ہے کہ عمران خان بدلہ نہیں لے گا اور وہ بدلے میں یقین نہیں رکھتا۔ تو اس کو یہاں روک لیتے ہیں، دوسرا پوائنٹ یہ تھا۔ تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ عمران خان جب تک خود آ کے منع نہیں کر دیتے، یہ بڑا کلیئرلی انہوں نے بتا دیا ہے کہ اب صرف احتجاج اسی صورت میں رکے گا جب عمران خان صاحب خود سامنے آ جائیں اور خود سامنے آ کر یہ کہہ دیں کہ احتجاج روک دیا جائے۔ اب عمران خان صاحب تو جیل میں ہے، اگر 24 تاریخ تک یا 24 تاریخ سے پہلے تک کسی وقت عمران خان صاحب باہر آ جاتے ہیں اور وہ باہر آ کر کہتے ہیں جی احتجاج روک دو اور میں اس کے بعد جو ہے وہ خود لیڈ کروں گا، بتاؤں گا کیا کرنا ہے، تو سینیریو بدل سکتا ہے۔ ادروائز کسی صورت بھی عمران خان کے خود کے کہے بغیر یہ احتجاج ختم نہیں ہوگا۔ یہ بشرا بی بی نے تیسرا بڑا اناؤنسمنٹ کیا ہے۔ چوتھا جو ان کا اناؤنسمنٹ ہے جس کے اوپر رولا پڑ گیا پورے پاکستان میں، وہ سعودی عرب کے حوالے سے۔ سعودی عرب کے حوالے سے ان کا سٹیٹمنٹ بہت ساری جگہوں پہ لکھا گیا ہے، کئی لوگوں نے اس کو ادھر ادھر توڑ مڑوڑ کے بیان کیا ہے، لیکن بشرا بی بی کا جو سٹیٹمنٹ ہے اس کے بارے میں، ان کا ایکچولی جو سٹیٹمنٹ ہے اس کا لبے لباب میں آپ کو بتا دوں، لیکن میرے خیال میں سٹیٹمنٹ پڑھ کے ہی آپ کو سنا دیا جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ اپنے ویڈیو بیان میں بشرا بی بی نے کہا کہ عمران خان جب مدینہ منورہ ننگے پاؤں گئے اور واپس آئے تو جنرل باجوہ کو فون آنا شروع ہو گئے کہ ہمیں ایسے لوگ نہیں چاہیے، ہم تو ملک سے شریعت ختم کرنے لگے ہیں اور آپ ایسے شخص کو لے کر آ گئے ہیں۔ تو یہ جناب سٹیٹمنٹ کا ایک حصہ ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ باتیں غلط ہیں تو باجوہ سے پوچھا جا سکتا ہے، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اس کے بعد میرے خلاف پروپیگنڈا شروع ہو گیا، ہم پر گند اچھالنا شروع کر دیا گیا، میرے خلاف باتیں کی گئی اور عمران خان صاحب کو یہودی ایجنٹ بھی کہا گیا۔ یہ ساری چیزیں انہوں نے کہا جی اگر یہ باتیں غلط ہو سابق آرمی چیف اور ان کے اہل خانہ سے پوچھا جائے، کیونکہ بانی پی ٹی آئی کو یہ باتیں کسی نے بتائی تھیں۔ اچھا اس میں کچھ انفارمیشن میرے پاس بھی ہے، لیکن میں آپ کو پہلے بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف کا اس کے اوپر موقف کیا ہے۔ یعنی بظاہر جو سٹیٹمنٹ جس طرح سے دیا بشرا بی بی نے، اس سے یہ محسوس ہو رہا تھا کہ شاید یہ اشارہ سعودی عرب کی طرف ہو رہا ہے، پہلی نظر میں مجھے بھی ایسا ہی لگا، لیکن بعد میں پاکستان تحریک انصاف نے اس کے اوپر اپنی وضاحت پیش کی ہے۔ اس میں اظہر مشوانی نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے اور ایک سٹیٹمنٹ شہباز گل کا جو بہت امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ ہے۔ اظہر مشوانی نے کہا کہ بشرا بی بی نے اپنی ویڈیو میں نہ سعودی عرب کا نام لیا اور نہ ہی ذکر کیا۔ عمران خان اور ان کی اہلیہ جب ننگے پاؤں مدینہ گئے تو باجوہ کے سسر جنرل اجاد امجد اور اس کی بیوی نے کمپین شروع کی کہ یہ شخص ملک میں شریعت نافذ کرنا چاہتا ہے اور ہر جگہ شلوار قمیض اور کپتان چپل پہن کر چلا جاتا ہے۔ باجوہ مکمل طور پر اپنے سسر کے کنٹرول میں تھا اور وہی کرتا تھا جو وہ اس سے کرواتا تھا۔ اب پاکستان میں شریعت کا ذکر میرے خیال میں نہیں ہوا، یہ سعودی عرب میں شریعت کا ذکر ہوا ہے، پاکستان میں تو شریعت ہے ہی نہیں۔
تو جس ملک میں شریعت ہے ہی نہیں وہاں پہ شریعت ختم کیسے کی جا سکتی ہے؟ یہ سوال اپنی جگہ موجود ہے. لیکن شہباز گل صاحب کا اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ تھوڑا سا سمجھ آنے والا ہے، کیونکہ مجھے تھوڑا سا وہ الگ لگا. اگر اس پہ آپ غور کریں تو وہ یہ ہے کہ جس طرح جنرل باجوہ نے پہلے روس کے دورے کو پاکستان کے لیے ضروری کہا اور وزیر اعظم سے درخواست کی کہ وہ ہر صورت دورہ کرے، اور بعد میں امریکہ کو جھوٹ بیچا اور عمران خان سے متعلق جھوٹ بیرونی ممالک میں بیچ کر ایک فضا بنائی، بالکل اسی طرح عمران خان کا ننگے پاؤں مدینہ میں ہونا اور شلوار قمیض پہننا باجوہ کو پسند نہ تھا. باجوہ، بیگم، سسر اور مٹھو، انہوں نے اس پر بھی خود ساختہ جھوٹ گھڑے اور کہا کہ فلاں ملک کو یہ بات پسند نہیں آئی، فلاں نے یہ کہا. باجوہ یہ تمام باتیں پاکستان میں صحافیوں کو فیڈ کرتے رہے اور صحافیوں میں بتاتے رہے. اچھا یہ بات ہے کہ جنرل باجوہ جو ہے نا وہ صحافیوں میں ملاقات کرنے کے بڑے شوقین تھے، اور میں اکیلے میں تو کبھی نہیں ملا، لیکن باقی صحافیوں کی موجودگی میں جنرل باجوہ سے میں ملا ہوں. اور باجوہ صاحب بہت سارے قصے کہانیاں سناتے تھے. یعنی باجوہ صاحب نے ایک دن یہ بھی کہا کہ میں نے امریکنز کو اور مغربی ممالک کو کہا کہ آپ ہمیں کیوں چائنا کی طرف دھکیلتے ہیں؟ نہ ہم ان کے جیسے کپڑے پہنتے ہیں، نہ ہم ان کی زبان جانتے ہیں، تو آپ ہمیں اجنبی لوگوں کی طرف کیوں دھکیلتے ہیں؟ ہمیں اپنی طرف آنے دیجئے، ہماری توجہ اپنی طرف رکھیے. تو وہ باجوہ صاحب ہر ایک کے ساتھ کوئی نہ کوئی بات کر دیتے تھے. میں بھی عمران خان صاحب کے سعودی عرب کے دورے کو لے کر اور ان کے ننگے پاؤں چلنے کو لے کر باجوہ صاحب نے کوئی تنقید کی ہو اور یہ کہہ دیا ہو، یعنی میں کنفرم نہیں کر سکتا آپ کو، باجوہ صاحب ڈینائی کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہ باجوہ صاحب کی شخصیت کا حصہ تھا کہ وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یار یہ دیکھیں نا وہاں پہ جا کے ننگے پاؤں چل رہے ہیں. اب ان کو بھی یہ بات پسند نہیں آئی، وہ کہتے ہیں یار کتوں چک لے آئے ہو، وہ خود اپنی شریعت پہ. یہ باجوہ صاحب نے ہمیں ان ملکوں کے بارے میں ایک بات تو کہی تھی، یہ میں ریکارڈ پہ رکھ دیتا ہوں. باجوہ صاحب نے کہا کہ جو ہمارے دوست اسلامی ممالک تھے جیسے کہ سعودی عرب ہے، یو اے ای ہے، باقی ملک ہیں، کہتے جی وہ اب اسلامی بھائی چارے والا معاملہ نہیں رہ گیا. یہ باجوہ صاحب نے اپنے منہ سے کہا تھا. انہوں نے کہا تھا اب جب ہم انہیں ملتے ہیں تو وہ یہ جو نئی نسل ان کی آئی ہے، یہ نئی نسل اب اسلامی بھائی چارہ کے اوپر بات نہیں کرتی، یہ مذہب کی بنیاد کے اوپر بات نہیں کرتی. یہ کہتے ہیں جی آپ کے پاس پروجیکٹ کیا ہے، آپ کے پاس آفر کیا ہے، آپ ہمارے ساتھ مل کر کیا کاروبار کرنا چاہتے ہیں. ہم انہیں یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ انڈیا کے ساتھ کام نہ کریں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم انڈیا کے ساتھ کام کر رہے ہیں، وہ چھوڑیں، آپ کا وہ کام نہیں ہے، آپ بتائیں کہ آپ ہمارے ساتھ کیا کام کرنا چاہتے ہیں. تو ان کی بڑی ریئلسٹک اپروچ ہے. وہ دین کو لے کر اتنے جذباتی نہیں ہے جتنے ان کے آباء و اجداد جذباتی تھے. یہ باتیں باجوہ صاحب کھل کر کرتے تھے. میں بھی اس کی کوئی اینگلنگ انہوں نے ایسی کی ہو جو بات عمران خان صاحب تک پہنچی ہو. لیکن ایک سوال یہاں پیدا ہوتا ہے کہ بشرا بی بی کا جو یہ سٹیٹمنٹ ہے اس کی ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ. دو چھوٹے اعتراضات میرے ہیں. ایک تو یہ سٹیٹمنٹ بڑا لینتھی تھا، بہت لمبا تھا. یہ بالکل چھوٹا ہونا چاہیے. یہ جتنا چھوٹا ہوتا اتنا اس کا اثر زیادہ ہوتا. یہاں بار بار چیزیں ریپیٹ ہو رہی تھی، بار بار وہ بشرا بی بی الفاظ کو اور چیزوں کو ریپیٹ کر رہی تھی جو اس لیول کے اوپر مناسب نہیں ہے. اور کیونکہ ان کا اتنا تجربہ نہیں ہے اس بارے میں، لیکن وہاں تجربہ کار لوگ موجود ہیں جہاں بشرا بی بی ہیں، پارٹی کی قیادت موجود ہے. اور یہ ریکارڈڈ بیان تھا. یہ بیان ایسا نہیں تھا کہ جو ریکارڈ کیے بغیر لائیو چلا دیا ہو. یہ ریکارڈڈ بیان تھا، اس کو ایڈٹ کیا جا سکتا تھا. اس میں بلکہ ایڈیٹنگ ہوئی بھی ہے اور اس میں سے وہ چیزیں جو نامناسب ہیں وہ نکالی جا سکتی ہیں. اب یہ جو سعودی عرب والی بات انہوں نے کی ہے، اس کے مطلب لوگوں نے الگ الگ نکال لیے کیونکہ اس میں گنجائش موجود ہے. جس طرح انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا اس طرح سٹیٹمنٹ آپ پڑھیں تو اظہر مشوانی کی بات کا بھی ایک مطلب نکلتا ہے، جو شہباز گل صاحب کہہ رہے ہیں ایک مطلب وہ بھی نکلتا ہے. ایک مطلب میں ایک سپیس میں تھا اس میں لوگ کہہ رہے تھے وہ بھی نکلتا ہے. ایک مطلب اس میں وہ بھی نکل رہا ہے جو یہ حکومت نکال رہی ہے. اب طاہر اشرفی صاحب نے اور